जिन लोगों के मकसद अजीम होते हैं, जिन लोगों के ख्वाब अजीम होते हैं, याद रखना कि कुदरत उन्हें खुद ट्रेन करने में अमल दखल करती है। कुदरत उन्हें खुद काबिल बनाना चाहती है। कुदरत अक्सर उनके रास्तों में बड़े बड़े तूफान खड़े कर देती है। हर एक हिम्मत देकर वो अकेला शख्स उन तूफानों को रोनता हुआ अपनी मंजिल की जानिब बढ़ता चला जाता है और रास्ते में गिरने के बाद फिर उठता है। और शायद इंसान ये सोचे ये हिम्मत वाला है। याद रखना कि कुदरत उसे खुद उठने की हिम्मत देती है, क्योंकि कुदरत चाहती है कि ये समझ जाए कि तूफानों के सामने डटना कैसे पड़ता है। इंसान की हिम्मत, इंसान का वलवला, इंसान का जज्बा इंसान को अपनी मंजिल तक पहुंचाने में कितना मददगार साबित होता है। कुदरत उसे तजर्बा करवाती है कि आने वाली नस्लों के लिए वो कल एक अमली नमूना बन सके। याद रखना कि रास्ते में मुश्किलात आ जाएं और जो ज़िंदगी इंसान उनको रोनता हुआ चला जाता है, फिर दुनिया उनसे मुश्किलात का हल पूछने के लिए चली आती है। याद रखना कि जो घरों में बैठे रहे, जो अपने कंफर्ट जोन को तोड़ते नहीं हैं, कभी छोड़ते नहीं हैं, कभी भी ज़िंदगी के मैदानों में दौड़ते नहीं हैं, जो गिरने के बाद उठते नहीं हैं, याद रखना कि तारीख में क्या सिवाय हस्ती में से भी ऐसे लोगों के नाम मिट जाते हैं। और हमारे यूनिवर्सिटी में एक कमाल के प्रोफेसर वो लायर भी हैं और उनके अबू जान भी लायर हैं। वो कहते हैं कि मैं पाकिस्तान के किसी यूनिवर्सिटी में ला करने के लिए गया, तो ला करने के लिए जब मैं उस यूनिवर्सिटी में पहुंचा तो मेरे पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी। मैं यूनिवर्सिटी में तो पढ़ता था, लेकिन उसके बाद परेशान हाल हो जाया करता था कि मैं रहूँगा कहाँ, रात कैसे गुजरेगी। वो कहते हैं कि इसी सोच में, वहम गुमान में एक दिन मैं हॉस्टल के बाहर खड़ा था, जहाँ लोग और कुछ लड़के रहते थे, जो स्टूडेंट अंदर कुछ रहे थे। उन्होंने अपनी रिहाइश रखी हुई थी जहाँ पर वो अपने जूते उतारा करते थे। मैं उन जूतों को साइड पर रखकर, बिल्कुल थोड़ी सी जगह थी जहाँ पर सिर्फ इंसान बड़ी मुश्किल से लेट सकता था, मैंने जगह साफ करके वहाँ अपनी रिहाइश बनाई थी। ऊपर एक छोटी सी चादर डाल दी थी बारिशों से बचने के लिए। वो कहता है कि 1 माह, 2 माह नहीं, कुछ दिन, कुछ महीने नहीं, बल्कि लगातार 2 साल उसी जगह पर अपनी रिहाइश गाह बना रखा था। और उसके बाद जब मैं तंग आ गया और थकनों से चूर चूर हो चुका था, मेरी ज़िंदगी, मेरा वलवला, मेरा जज्बा जवाब दे चुका था, मैंने उस वक़्त अपने अबू की कॉल उठाई और अपने अबू जान को कॉल लगाई कि अबू जान, या तो मुझे यूनिवर्सिटी छोड़वा दें या फिर मेरे लिए रिहाइश का कोई इंतज़ाम करें। बहुत बेबस हो चुका हूँ। 2 साल लगातार कहीं तूफ़ानों का मुकाबला किया, कहीं मर्तबा सर्दियों का मुकाबला किया, ठंडी हवाओं का मुकाबला किया, लेकिन मेरे इल्म, मेरे जिस्तजू, मेरी ताकत, मेरे वलवले, मेरे ख्वाब, मेरे जज्बे ने कभी भी मुझे टूटने नहीं दिया। लेकिन आज मैं टूट चुका हूँ। अबू जान, मेरे लिए कोई बंदोबस्त कीजिए। अबू जान, उस वक़्त बिल्कुल अबू जान ने ख़त लिखा और कहा, बेटा इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है, उनके पास जाओ और मेरी कहो कि मैं फ़लाँ लायर का बेटा हूँ और मैं इसी तरह रह रहा हूँ, लिहाजा मेरे लिए कोई रिहाइश का बंदोबस्त की जाए। वो प्रोफेसर कहते हैं कि मैं जाता हूँ कि यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के पास जाता हूँ। वो ख़त लेके वो ख़त की जानिब देखते हैं और फिर मेरी जानिब देखता है और पूछता है कि तुम फ़लाँ लायर के बेटे हो? तो मैं कहता हूँ हाँ। तो कहा कि वो तो मेरे क्लास फेलो थे, क्लासमेट थे, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? तुम इतना अर्जा बग़ैर छत के रह रहे थे, वो तुमने पहले क्यों नहीं बताया? तो वो कहते हैं कि सर, मुझे पता नहीं था कि मेरे अबू जान के क्लासमेट थे। इसके बाद इन्होंने मेरी रिहाइश का बंदोबस्त किया। मैं वापस आया और अबू जान को ख़त लिखा और कहा कि अबू जान, आपको अगर पता था मेरी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर आपके क्लासमेट हैं, तो आपने पहले मेरे लिए बंदोबस्त क्यों नहीं किया? मैं 2 साल लगातार ठंडी हवाओं का सामना करता रहा हूँ। मैं बिल्कुल तकलीफ़ और थकन और ज़ख्मों से चूर चूर हो चुका था। आपने पहले क्यों नहीं मेरे लिए बंदोबस्त किया? तो उस वक़्त वो शख्स कहता है, वो प्रोफेसर कहता है, मेरे अबू जान ने मुझे जवाब दिया कि मैं 2 साल तुम्हें ट्रेन करना चाह रहा था, तुम्हें वो जिम्मेदारियां देना जा रहा था कि बेटा एक दिन ये थकन, ये वलवला, ये जज्बा और जो तुम ज़ख्मों से चूर चूर हुए हो, जिन ठंडी हवाओं का सामना किया है, जो तूफ़ान आके तुमसे टकराए रहे हैं, और एक दिन दुनिया के किसी मुकाम पर खड़े होकर तूफ़ानों से टकराने का हुनर सीख कर, एक तजर्बा रख कर दुनिया को बताओ कि याद रखना कि किसी मंजिल, किसी मुकाम पर पहुंचने के लिए हाँ, रास्ते में पड़े कांटों का सामना करना पड़ता है।
ایک تم بھی کسی کو بتا سکو کہ ہاں میں بھی اس وقت نکلا تھا جب حالات سازگار نہیں تھے، ناسازگار حالات میں میں نے بڑا خواب دے کر اسے بائے تکمیل تک پہنچایا۔ میں یہ جاننا چاہ رہا تھا، اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ تمہیں ٹرین کروں اس منزل کے لیے جس منزل کے پیچھے تم بھاگے جا رہے تھے۔ یاد رکھنا کہ قدرت آپ سے بڑی ٹریننگ آپ کے لیے رکھ کر بیٹھی ہے۔ اگر راستے میں طوفان آ رہے ہیں، اگر منزل تک پہنچنے کے لیے دشواریاں آ رہی ہیں، تو پیچھے مڑ کر دیکھنا نہیں، بس اپنے رب پر یقین رکھ کر کہیں زندگی میں چور ہو بھی جاؤ تو دو آنسو گرا کر پھر اپنا رخت سفر باندھ کر منزل کی جانب چلنا شروع کر دینا، کیونکہ اگلے قدم پر کامیابی تمہاری انتظار کے لیے کھڑی ہے۔ انسان کہیں مرتبہ اپنی زندگی کی جنگ لڑتے لڑتے میدانوں میں گھٹنوں کے بل گر جاتا ہے، اور کہیں مرتبہ اپنا نیزہ، اپنا تلوار، اپنا سب کچھ چھوڑ کر اپنی جان داؤ پر لگا دیتا ہے کہ اب جینے کے لیے کوئی چیز بچی نہیں ہے۔ یاد رکھنا کہ جب میدان میں گر پڑو، دشمن تمہیں گھیر لیں، زندگی کی مشکلیں اس دشمن کی طرح ہوتی ہیں جو جنگ میں انسان کو گھیر لیں تو انسان کا بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس طرح جب زندگی کی مشکلیں تمہیں مشکل میدانوں میں گھیر لیں تو تم گر جاؤ، گھٹنے ٹیک دو، تو اس وقت تمہیں اگر کوئی اٹھا کر زندگی کے سامنے پھر لڑنے کے لیے تیار کر سکتا ہے تو وہ صرف تم ہو۔ اس وقت تمہیں کوئی تھپکی دے کر، تمہارا ہاتھ پکڑ کر پھر منزل کی جانب دوڑا سکتا ہے تو وہ صرف تم خود ہو۔ یاد رکھنا کہ اگر تم نے اس وقت خود کو یہ کہہ کر تسلی نہ دی کہ ایک مرتبہ اور کر کے دیکھتے، کیا پتہ کہ اگلے قدم پر کامیابی میرے انتظار کے لیے کھڑی ہو۔ اگر اس وقت تم نے پازیٹیو الفاظوں کے ساتھ اپنی زندگی کو ایک جستجو، ایک فکر دانی اور مسلسل اور استقامت کے ساتھ زندگی کو منزل کی جانب نہ دوڑایا تو شاید زندگی کی آخری سانسوں میں جو تم جینے کے بعد اس دنیا میں چلے جاؤ گے اور تمہارا نام صفائے ہستی سے مٹ جائے گا۔ لیکن اگر تھپکی دے کر پھر میدان میں لڑنے کے قابل بنایا تو یاد رکھنا کہ لشکر بے شک ہار جائے، یاد رکھنا کہ بے شک مشکلیں تمہیں ہرا دیں، لیکن تم لڑتے لڑتے مر گئے تو تمہارا نام ہارے ہوئے لشکر کے جیتے ہوئے سپاہیوں میں لکھا جائے گا۔ یاد رکھنا کہ اگر زندگی انسان بہادری کے ساتھ، استقامت کے ساتھ ڈٹ کر دشمن کا مقابلہ کرتا ہے تو ایک دن دشمن بھی اپنی تاریخ میں لکھے گا کہ کوئی تھا جس نے مجھے ٹف ٹائم دیا تھا۔ یاد رکھنا کہ ایک دن یہ مشکلیں بھی کہیں گی کہ کوئی تھا کہ ہم سے بھی سخت تھا، کوئی تھا جس نے گرنے کے بعد اٹھنے کا عزم لیا ہوا تھا، کہ کوئی تھا جو علم انقلاب لے کر دنیا کو جگانے کے لیے نکلا۔ لیکن اس وقت تک ممکن نہیں جب تک تم خود کو خود یہ کہہ کر نہ اٹھاؤ گے کہ تم کر سکتے ہو۔ یاد رکھنا کہ جب تک تمہارا روح کے اندر یا یہ چیزیں گردش کرتی رہیں گی، تم جیت کر آؤ گے تو ہر اگلے قدم پر مشکل تم سے ہار کر جیت تم سے ملنے کے لیے حاضر ہوگی۔ لیکن اس سے پہلے ڈٹنا پڑے گا استقامت کے ساتھ۔ یاد رکھنا کہ جب تک انسان ٹوٹے نہ، اس وقت تک انسان بن نہیں سکتا، کیونکہ بادل جب ٹوٹتے ہیں تو پھر بارش بن کر برستے ہیں، تو زمین میں سیراب ہوتی ہے، اور جب بیج بیٹھتا ہے تو پھر ایک تنہا درخت کی بنیاد بنتا ہے۔ یاد رکھنا کہ جب تک انسان ٹوٹتا نہیں، ٹوٹ کر بکھر کر دنیا کے سامنے نہ آئے، اس وقت تک لوگ اس کے لفظوں میں اس کے آنسوؤں کی قیمت نہیں جانتے۔ اپنی پہچان بنانے کے لیے، اپنے آپ کو قیمتی بنانے کے لیے کہیں یاد میدانوں میں گرنے کے بعد خود کو بکھرنا دیکھنے کے بعد اکٹھا کر سمیٹ کر منزل کی جانب لگانے والا ہی ایک دن قوم کو لیڈ کرتا ہے بیٹا۔ یہ جو اکثر لوگ ہیں جو مشکل حالات کو دیکھ کر، اپنی زندگی میں آنے والی مشکلاتوں کو دیکھ کر، اپنے جذبات کو دیکھ کر ہار مان لیتے ہیں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہارو مت، کیونکہ یہ مشکل وقت ہی تمہیں سکھانے کے لیے آئی ہیں، تمہیں بڑا بنانے کے لیے آئی ہیں۔ اس لیے ان کا ڈٹ کر سامنا کرنا، ایک دن کامیابی تمہارے منتظر کے لیے کھڑی ہے۔ یہ نہ ہو کہ تم ہار جاؤ۔ یاد رکھنا کہ ہارنے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ اگلے قدم پر کامیابی تمہارے منتظر، تمہارے انتظار کے لیے کھڑی ہے۔ کبھی ہارنا مت، اور یاد رکھنا مشکلیں تمہیں لوگوں کے چہرے بے نقاب کرنے کے لیے آتی ہے، کہ تاکہ تم لوگوں کے چہروں سے واقف ہو سکو کہ یہ آنے
والے وقت میں تم سے کیسا برتاؤ کرنے والا ہے، یہ آنے والے وقت کے لیے تمہارے لیے کیسا ہے، یہ اب تمہارے لیے کیسا ہے۔ اس لیے وقت کبھی کسی کا نہیں، اور اسی طرح وقت کو ضائع مت کرو۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ٹائم از بیٹر دین منی، ٹائم پیسوں سے اہم ہے، سالا ٹائم کی قدر کرو۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ مشکلوں کا سامنا کرتے رہو، یہ مشکلیں تمہیں ایک بڑا آدمی بنانے کے لیے آئی ہیں۔